वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान का इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया। आफ्ताब सुल्तान ज़ाती वजूहात की बिना पर मुस्ताफ़ी हुए हैं। वज़ीर आज़म की आफ्ताब सुल्तान की फ़राइज़ की अंजामदही में ईमानदारी और फ़र्ज़ शनासी की तारीफ़। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सदारत में इजलास। सदर ममलकत की तरफ से पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख मुकर्रर करने के मामले पर गौर। इलेक्शन कमीशन का अटॉर्नी जनरल और कानूनी माहिरीन से रहनुमाई लेने का फैसला। आइन और कानून के मुताबिक बगैर किसी दबाव के फैसले करने का आज़म। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की सदारत में इजलास। PTI की जेल भरो तहरीक के तनाजुर में अमन व अमान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग। कानून तोड़ने वालों के शवाहिद इकट्ठे करके अवाम के सामने लाने की हिदायत। तहरीक का मकसद मीडिया की तवज्जो हासिल करना और अमन व अमान की सूरत हाल को मुतासर करना है। ख़वातीन और गरीब कारकुनों की गिरफ्तारी से गुरेज किया जाए। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह। पेशावर में निगरान वज़ीर आला मोहम्मद आज़म खान की ज़ेर सदारत इजलास। खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात के तनाजुर में मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा। मौजूदा सूरत हाल में पुलिस की दस्तयाब इनफरादी क़ुव्वत सिक्योरिटी के लिए नाकाफी है। इजाफी फोर्स की ज़रूरत होगी, शुरका को ब्रीफिंग। वज़ीर आला का गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को सूरत हाल से तहरीरी तौर पर आगाह करने का फैसला। ऐवान सदर आइन कानून और अदालती निज़ाम का तमस्खुर उड़ाने वाले के खौफ का कैदी है। ये इमरान खान के जराइम में सहूलतकार है। दुनिया की पहली जेल भरो तहरीक है जिसका लीडर तहरीक का आगाज अपनी हिफाजती जमानत से कर रहा है। इन लोगों ने आइन कानून और अदालती निज़ाम को तमाशा बनाया हुआ है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। सदर ने मुल्क के बजाय खुद को इमरान का जयाला साबित करने की कोशिश की। उन्होंने वो इख्तियार इस्तेमाल करने की कोशिश की जो उनको हासिल नहीं। इमरान खान ने खत लिखा और सदर ममलकत ने मुशावरती इजलास तलब करके तारीख मुकर्रर कर दी। मुल्क में रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, कानून सबको एक नज़र से देखता है। मुशीर उमूर कश्मीर कमर जमान कायरा की लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। करप्शन के पैसों से जेबें भरने वाले जेल भरो तहरीक चलाएंगे। इमरान खान से लाडलो जैसा सलूक हो रहा है। कानून सबके लिए बराबर होगा तो निज़ाम आगे चलेगा। सदर ममलकत का आईनी ओहदा गैर जानिबदारी का मुतकासी है। क़याम अमन और मुल्क की तरक्की के लिए सबको मिल बैठ कर सोचना होगा। वज़ीर ममलकत फैसल करीम कुल्ली की इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी से कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के वफ़द की मुलाकात। मकबूजा कश्मीर में काबिज फोर्सेस की जानिब से इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों को उजागर करने पर जोर। भारत का असल चेहरा बेनकाब करने के लिए हर फोरम इस्तेमाल किया जाए। पाकिस्तान कश्मीरी अवाम की हक़ खुद इरादियत की मुनसिफाना जदोजहद की हिमायत जारी रखेगा। सदर ममलकत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। न्यूज़ शो एट 6 में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ अयाज असलम और मैं हूँ सदफ अली खान। इस वक्त हुआ चाहता है रावलपिंडी, इस्लामाबाद और इसके मज़ाफ़ात में आज़ान मगरिब का। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. प्रोग्राम का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको खबर दें कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि आने वाली गर्मियों में बिजली की तरसील के निज़ाम को बेहतर बनाने के हवाले से इक़दाम किए जाएँ। आने वाली गर्मियों में खुसूसन रमज़ान के दौरान कम से कम लोड शेडिंग की जाए। वो इस्लामाबाद में बिजली की तरसील और लोड मैनेजमेंट के हवाले से जायज़ा इजलास की सदारत कर रहे थे। इस्लामाबाद में बिजली की तरसील और लोड मैनेजमेंट के हवाले से जायजा इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि मुतल्लिका इदारों के पास गर्मी की आमद से पहले ठोस और जामे प्लान मौजूद हो। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने इस अमर पर इत्मीनान का इजहार किया कि बिजली की पैदावार के हवाले से तवानाई के शोबे में मकामी ईंधन और मुतबादिल वसाइल का हिस्सा मुसलसल बढ़ रहा है और महंगे दरामदी ईंधन पर इन्हिसार कम हो रहा है। वज़ीर आज़म ने मुतल्लिका इदारों को हिदायत की कि हवेली बहादुर शाह पावर प्लांट को मुकम्मल ऑपरेशनल बनाने के लिए फिल फौर इक़दाम किए जाएँ। उन्होंने पावर डिवीज़न, पेट्रोलियम डिवीज़न और दूसरे मुतल्लिका इदारों को बिजली की पैदावार और लोड मैनेजमेंट के हवाले से रवाबित बेहतर बनाने की भी हिदायत की। इस मौके पर वज़ीर आज़म को बिजली की पैदावार और लोड मैनेजमेंट के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग भी दी गई। इजलास में वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार, वफाकी वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर, वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगज़ेब, वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी जहांज़ेब खान समेत मुतल्लिका आला सरकारी अफसरान ने शिरकत की।
नाज़रीन, आपको बताते चलें, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान का इस्तीफ़ा मंजूर कर लिया है। चेयरमैन नैब ने ज़ाती वजूहात की बिना पर इस्तीफ़ा पेश किया था। वज़ीर आज़म ने आफ्ताब सुल्तान की अपने फ़राइज़ की अंजाम दही में ईमानदारी और फ़र्ज शनासी की तारीफ़ की है। चेयरमैन नैब आफ्ताब सुल्तान के इस्सार पर वज़ीर आज़म ने उनका इस्तीफ़ा मंजूर किया है। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सदारत में इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन का इजलास हुआ, जिसमें सदर ममलकत की तरफ से पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख मुकर्रर करने के मामले का तफसीली जायजा लिया गया। इलेक्शन कमीशन ने इस मामले पर कल होने वाले इजलास में अटॉर्नी जनरल और कानूनी माहिरीन से मज़ीद रहनुमाई लेने का फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन एलामिये के मुताबिक इदारा आइन और कानून के मुताबिक बगैर किसी दबाव के अपने उमूर सर अंजाम देता रहेगा। आइन और कानून में कहीं नहीं लिखा कि इलेक्शन की तारीख कमीशन देगा। मजाज अथॉरिटी की तरफ से तारीख मुकर्रर करने के बाद इलेक्शन कमीशन इंतखाबी शेड्यूल जारी करने का पाबंद है। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की ज़ेर सदारत मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से इजलास हुआ। इजलास को PTI की जेल भरो तहरीक के तनाजुर में अमन व अमान की सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफ किया गया। इजलास में इस बात का भी फैसला किया गया कि मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल को यकीनी बनाया जाएगा और कानून तोड़ने वालों को गिरफ्तार किया जाएगा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि जेल भरो तहरीक के असल मकासद एक ड्रामा रचाना, मीडिया की तवज्जो हासिल करना, अमन व अमान की सूरत हाल को मुतासर करना और सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा करना है। इजलास में सेक्रेटरी दाखिला पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और इस्लामाबाद के आईजीज, दाखिला सेक्रेटरीज, कमिश्नर इस्लामाबाद और दीगर आला अफसरान शरीक हुए। पेशावर में निगरां वज़ीर आला मोहम्मद आज़म खान की ज़ेर सदारत इजलास हुआ, जिसमें इंतखाबात के तनाजुर में खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल का जायजा लिया गया। ब्रीफिंग में बताया गया कि कबायली अजला और बंदोबस्ती अजला में पहली बार बैक वक्त इंतखाबात होंगे। मौजूदा सूरत हाल में पुलिस की दस्तियाब अफरादी क़ुव्वत सिक्योरिटी के लिए नाकाफ़ी है। ब्रीफिंग में यह बताया गया कि कबायली और बंदोबस्ती अजला में इलेक्शन के दौरान 56,000 से ज़ायद इजाफी नफरी दरकार है। इंतखाबी मुहिम के दौरान अहम सियासी कायदीन की सिक्योरिटी के लिए फ्रंटियर कोर के 1,500 एहलकारों की भी ज़रूरत होगी। दरकार इजाफी नफरी फराहम होने की सूरत में सूबाई हुकूमत इंतखाबात कराने की पोजीशन में होगी। निगरां वज़ीर आला मुतल्लिका हुकाम की ब्रीफिंग और सिफारिशात की रोशनी में गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को सूरत हाल से तहरीरी तौर पर आगाह करेंगे। नाज़रीन, PTI की जेल भरो तहरीक पर तबसरा करते हुए वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि ये दुनिया की पहली तहरीक है जिसका आगाज़ इसका लीडर अपनी हिफाजती जमानत से कर रहा है। वज़ीर इत्तलात ने अपने ट्वीट में कहा कि ऐवान सदर आइन, कानून और अदालती निज़ाम का तमस्खुर उड़ाने वाले के खौफ का कैदी और इमरान खान के जराइम में सहूलतकार है और आइन, कानून और अदालती निज़ाम को तमाशा बनाया हुआ है। सुप्रीम कोर्ट ने मोहम्मद शहबाज शरीफ की जानिब से दायर हतक इज्जत केस में इमरान खान के हक के दिफा पर तफसीली फैसला जारी कर दिया है। 28 सफ़हात पर मुश्तमिल अक्सरियती फैसला जस्टिस मंसूर अली शाह ने तहरीर किया है। अदालत उस्मा ने इमरान खान का हक के दिफा खत्म करने का हाई कोर्ट और ट्रायल कोर्ट का फैसला बरकरार रखा। फैसले में कहा गया है कि पूरे केस में इमरान खान का रवैया दानिस्ता नाफरमानी वाला था। इमरान खान ने कानूनी अमल का गलत इस्तेमाल किया। अदालत इस केस में दोहरा मयार कायम नहीं कर सकती। तहरीरी फैसले में कहा गया है कि ट्रायल कोर्ट ने मुतअद्दिद मरतबा इमरान खान को जवाब दाखिल कराने का मौका दिया। कानून के मुताबिक उन्हें 30 रोज़ में जवाब जमा कराना था। जवाब जमा कराने के लिए हतमी मौके के बावजूद 9 मौक़े फराहम किए गए। ट्रायल के दौरान इमरान खान को गैर ज़रूरी इल्तवा दिए गए। बेइख्तियार अदालत नाइंसाफ़ी की बदतरीन शक्ल है। एक अदालत को अपने इख्तियार इस्तेमाल करते हुए हिचकिचाहट का मुजाहरा नहीं करना चाहिए। फैसले में यह कहा गया है कि मौसर अदालती निज़ाम आईनी जमहूरियत में कानून की हुक्मरानी का संग बुनियाद है। जस्टिस आयशा ए मलिक ने फैसले में इख्तलाफी नोट तहरीर किया है। नाज़रीन, पाकिस्तान बार और सूबाई बार काउंसिल्स के रहनुमाओं ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑडियो लीक मामले की तहकीकात कराए और ऑडियो लीक की सदाकत की सूरत में जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई की जाए। जुडिशल कमीशन के जो मेंबरान हैं, तमाम बार कौंसिल के
بشمول پاکستان بار کونسل کے وہ تمام بھی موجود تھے. یونانی مسئلے یہ انڈوز کیا کہ سب سے بڑا پرابلم جو ایلیویشن آف ججز ان ہائر کورٹس ہوتا ہے اس میں جو ہے وہ رولز جو ہے وہ صحیح فریم نہیں کیے گئے. اس میں بھی ترمیم ہونی چاہیے اور ایک مسودہ ترمیم کا رولز میں وہ تمام ممبران نے جو آنریبل چیف جسٹس صاحب کو دیا ہوا ہے اس کے لیے بھی ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ وہ چیف جسٹس صاحب پاکستان ممبران جوڈیشل کمیشن کو آن بورڈ لیں اور ان کے ساتھ بیٹھ کے رولز جو ہیں ایلیویشن کرائٹیریا مقرر کریں. چونکہ بار کونسل اور بار ایسوسیشن نے ہمیشہ یہ مطالبہ کیا کہ جو سینیئرٹی کا پرنسپل ہے اس پہ ہم کوئی سودے بازی نہیں کریں گے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے اراکین قومی اسمبلی شیخ روہیل اصغر اور کیسر احمد شیخ نے اسلام آباد میں الگ الگ ملاقات کی ہے. ملاقات میں متعلقہ حلقوں کے امور اور ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. سابق رکن قومی اسمبلی حنیف عباسی نے بھی وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے ملاقات کی. ملاقات میں مختلف امور پر گفتگو ہوئی. مشیر امور کشمیر قمر زمان کائرہ نے لاہور میں نیوز کانفرنس کے دوران کہا کہ صدر نے ملک کے بجائے خود کو عمران کا جالہ ثابت کرنے کی کوشش کی اور انہوں نے وہ اختیار استعمال کرنے کی کوشش کی جو ان کو حاصل نہیں ہے. قمر زمان کائرہ کا کہنا تھا کہ ملک میں رول آف لا ہونا چاہیے. قانون سب کو ایک نظر سے دیکھتا ہے. وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ کہتے ہیں کہ کل عدالت کے باہر عمران خان نے تماشا لگایا. اسلام آباد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عمران خان گرفتاری سے اتنا ڈرتا ہے کہ اسے کپ کپی طاری ہو جاتی ہے. عمران خان کو کیسز کا سامنا کرنا پڑے گا. منی لانڈرنگ اور توشہ خانے کے اربوں روپے کے ڈاکوں کا بھی جواب دینا ہوگا. انہوں نے کہا کہ عدالت بلاتی ہے تو عمران خان لشکر کے ساتھ عدالتی احاطوں میں نعرے بازی کرتے ہیں. کل منصوبہ بندی کے تحت عدالت کے باہر چند لوگ اکٹھے کیے گئے. 1500 بندہ اکٹھا کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ صرف مائک اور ڈائس کی کمی تھی، باقی جلسے کا ماحول بنایا گیا. عطا تارڑ نے کہا کہ ہمیں عدالت بلائے تو کیا ہم بھی عوام کو اکٹھا کر کے پیش ہوں. مسلم لیگ نون کو پی ٹی آئی دور میں انتقام کا نشانہ بنایا گیا. شاہد خاقان عباسی اور عمران خان کے لیے الگ الگ معیار کیوں ہے؟ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے ترجمان حافظ حمداللہ نے کہا ہے کہ صدر مملکت کا پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انتخابات کی تاریخ دینا غیر آئینی اقدام ہے. صوبوں میں الیکشن کی تاریخ دینا ان کا اختیار نہیں ہے. ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ عمران خان نے آئین، قانون اور عدالتی نظام کا تماشا بنایا ہوا ہے. آئین شکن عمران خان اور عارف علوی کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے. وزیر مملکت فیصل کریم کنڈی نے اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں کہا کہ جیبیں بھرنے والوں کی زبان سے جیلیں بھرنے کی بات عجیب لگتی ہے. جیلیں بھرنے کی باتیں کرنے والے عدالتوں اور گرفتاریوں سے گھبرا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ صدر مملکت کا آئینی عہدہ غیر جانبداری کا متقاضی ہوتا ہے. سابق صدر آصف علی زرداری نے اپنے اختیارات بھی پارلیمنٹ کو منتقل کیے. وزیر اعظم کے مشیر امیر مقام نے مردان میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی نے خیبر پختونخوا میں ترقیاتی کاموں کو زیر التوا رکھا. پی ٹی آئی کی نااہلی کی سزا عوام کو نہیں ملنی چاہیے. انہوں نے کہا کہ محمد نواز شریف کے دور میں مردان میں ترقیاتی کام شروع کیے گئے. ملک میں ترقی کے سفر کو جاری رکھیں گے. وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کہتے ہیں کاروبار کی ترقی اور پائیدار ترقی کے اہداف کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال بنیادی شرط ہے. انہوں نے کہا کہ ملک سے جہالت اور غربت کے خاتمے کے لیے سب کو مل کر کردار ادا کرنا ہوگا. تفصیل بتا رہے ہیں رانا افتخار احمد. اسلام آباد میں ماحولیات اور صحت سے متعلق قومی فورم سے خطاب کرتے ہوئے منصوبہ بندی اور ترقی کے وزیر احسن اقبال نے کہا کہ 2018 کے تجربے نے ملک کو معاشی طور پر تباہ کر دیا. اگر ہم نے ٹرانسفارمیشنل گروتھ کر لی تو ہم انشاءاللہ تعالی کامیاب ہو جائیں گے. لیکن اگر ہم نے بزنس ایز یوزول پہ اپنا سفر جاری رکھا تو ہمارے سامنے ایک بہت بڑی کھائی ہے
कर्जों की खाई है कि जिसके अंदर हम गिरने जा रहे हैं। एहसन इकबाल ने कहा कि तेजी से रूनमा होने वाली मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से जमीन का इकोसिस्टम तबाह हो रहा है, जिसे बचाने और फूड सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए माहौल दोस्त पॉलिसियां अपनाने की जरूरत है। हमारी नस्ल और हमारा दौर अपनी खुशहाली के लिए और अपनी मादी फायदे के लिए इस माहौल को परागंदा करके जा रहा है, जिसके नतीजे में आने वाले दौर में फूड सिक्योरिटी का ख़तरा होगा, आने वाले दौर में डिज़ास्टर्स का ख़तरा होगा। लिहाजा आज पूरी दुनिया में एक तहरीक बरपा है कि किस तरीके से हम सनती पैदावार को और ज़राअत की पैदावार को एनवायरनमेंट फ्रेंडली प्रैक्टिसेस के अंदर मुंतकिल करें। तकरीब में माहौलियात, सेहत, ग्रीन एनर्जी और दूसरे शोबों में बेहतरीन कारकर्दगी पर मुख्तलिफ इदारों के नुमाइंदों को अवार्ड्स भी दिए गए। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। इस्लामाबाद में मरी प्रेस क्लब के ओहदेदारों से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि हुकूमत मीडिया की आज़ादी पर मुकम्मल यकीन रखती है। उन्होंने कहा कि सहाफ़ियों के लिए अमली इक़दाम किए जा रहे हैं, सहाफ़ियों के मसाइल से आगाह हैं, ग्रुप इंश्योरेंस और तनख्वाह की अदायगी समेत तमाम उमूर के हल के लिए अमली इक़दाम कर रहे हैं। वज़ीर इत्तलात ने वफ़द को वर्किंग जर्नलिस्ट के तहफ़्फ़ुज़, तरबियत की फ़राहमी और दरपेश मसाइल के हल की यकीन दहानी कराई। खबर है आपको मस्तौंग से, जहां पर लीविस चेक पोस्ट पर मुसल्लह अफराद के हमले में 2 लीविस अहलकार शहीद हो गए। हमला कोयटा तफ्तान कौमी शाहराह पर बबरी के करीब पेश आया। असिस्टेंट कमिश्नर के मुताबिक शहीद अहलकार मंसूर अहमद और मोहम्मद असलम की मैयतें कानूनी कार्रवाई के लिए हॉस्पिटल मुंतकिल कर दी गई हैं। हुकाम का कहना है कि हमलावरों और लेवीज जवानों के दरमियान फायरिंग का तबादला भी हुआ। ये वाक़या रात गए पेश आया। हमलावर शहीद अहलकारों का असलहा भी साथ ले गए। हमलावरों की गिरफ्तारी के लिए नाकाबंदी कर दी गई है। नाज़िम वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मस्तौंग में लेवीज चेक पोस्ट पर दहशतगर्द हमले की शदीद मज़म्मत करते हुए शहीद होने वाले लेवीज अहलकारों की बुलंदी दर्जात की दुआ की। वज़ीर आज़म ने लवाहिकीन से ताज़ियत का इजहार और हमले में ज़ख्मी होने वाले अहलकारों की सेहतियाबी के लिए भी दुआ की। वज़ीर आज़म ने कहा कि दहशतगर्दों का करा कमा करने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस के अज़्म और हौसले बुलंद हैं। शुहदा को पूरी कौम सलाम पेश करती है। और सिक्योरिटी फोर्सेस की मुल्क भर में दहशतगर्दी के खात्मे के लिए कार्रवाइयाँ जारी हैं। हालिया बढ़ती दहशतगर्दी के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस ने मुल्क भर में मुतअद्दिद ऑपरेशन किए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने गुज़श्ता 3 माह के दौरान न सिर्फ दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों को गिरफ्तार किया, बल्कि मुतअद्दिद हमले भी नाकाम बनाए। मजमूई तौर पर मुल्क भर में 6,921 ऑपरेशन के दौरान 142 दहशतगर्दों को हलाक जबकि 1,007 को गिरफ्तार किया गया। खैबर पख्तूनख्वा में 1,960 ऑपरेशन किए गए जबकि 98 दहशतगर्दों को हलाक और 540 को गिरफ्तार किया गया। बलूचिस्तान में 3,414 ऑपरेशन के दौरान 40 दहशतगर्दों को हलाक और 112 को गिरफ्तार किया गया। सिंध में 752 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए गए, 3 दहशतगर्दों को हलाक और 344 को गिरफ्तार किया गया। पंजाब में 165 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए गए। इन ऑपरेशन के दौरान 1 दहशतगर्द को हलाक जबकि 11 को गिरफ्तार किया गया। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस के मजालिम को हर फोरम पर उजागर करने की ज़रूरत है ताकि भारत का असल चेहरा बेनकाब हो सके। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के वफ्द ने इस्लामाबाद में सदर ममलकत से मुलाकात की। बातचीत में सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि पाकिस्तानी अवाम अपने कश्मीरी भाइयों के साथ खड़े हैं और हम कश्मीरी अवाम के हक़ खुदरादियत की मुनसिफाना जदोजहद की हिमायत जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि भारत गैर कश्मीरियों को मकबूजा जम्मू कश्मीर में आबाद करने के लिए तकरीबन 45 लाख डोमिसाइल जारी कर चुका है और आबादियाती तब्दीलियों के अमल को तेज करने की कोशिश भी कर रहा है। सदर ममलकत ने कहा कि भारत कश्मीरियों को ज़मीन को गैर कश्मीरियों को फरोख्त कर रहा है। ये कार्रवाइयाँ सलामती कौंसिल की करारदादों और चौथे जेनीवा कन्वेंशन समेत बैनुल-अक़वामी कवानीन की सरीहन खिलाफ वर्जी है। सदर ममलकत ने कहा कि जेनोसाइड वॉच के मुताबिक मकबूजा जम्मू कश्मीर पर नस्ल कुशी के दहाने पर है। हिंदुस्तान मुसलमानों के नस्ल कुशी में मुलव्वस है। इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों और घिनौने जराइम को उजागर करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि बैनुल-अक़वामी
बरादरी सलामती कौंसिल की करारदादों को नाफिज करने में अपना किरदार अदा करे। हुर्रियत क़यादत ने सदर ममलकत को वादी की मौजूदा सूरत हाल से भी आगाह किया। उन्होंने कहा कि भारतीय काबिज अफवाज के हाथों अब तक 6 लाख कश्मीरी शहीद हो चुके हैं। मकबूजा वादी में हज़ारों घर जलाकर तबाह कर दिए गए, जबकि मकबूजा जम्मू कश्मीर को 9 लाख भारतीय काबिज अफवाज के हाथों यरगमाल बना रखा है। हुर्रियत क़यादत ने कहा कि कश्मीरी क़यादत को जेल में डालना, मावराए अदालत कत्ल, गिरफ्तारियां और कश्मीरी नौजवानों पर तशद्दुद एक मामूल बन चुका है और अब भारत कश्मीरियों की शनाख्त और सकाफत को नुकसान पहुंचा रहा है। हुर्रियत वफ़द ने कहा कि भारत कश्मीरी अवाम को दबाने के अपने अज़ाइम में कभी कामयाब नहीं हो सकता। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने कहा है कि श्रीनगर में G20 के इजलास की मेज़बानी के भारतीय मंसूबे का मकसद तनाज़ा कश्मीर के हल से आलमी बरादरी की तवज्जो हटाना और मकबूजा इलाके में इंसानी हुकूक की बड़े पैमाने पर खिलाफ वर्जियों के बारे में दुनिया को गुमराह करना है। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान ने श्रीनगर से एक बयान में कहा कि जम्मू कश्मीर में मोदी हुकूमत के कश्मीर दुश्मन इक़दामात ने पूरे जनूबी एशिया के खित्ते के अमन को ख़तरे में डाल दिया है। उन्होंने कहा कि मकबूजा कश्मीर में G20 इजलास के इनेकाद से भारत 5 अगस्त 2019 को मकबूजा इलाके पर किए गए अपने गैर कानूनी इक़दामात को कानूनी हैसियत भी देना चाहता है। तर्जुमान ने G20 ममालिक पर जोर दिया कि वो मुतनाज़ा इलाके में ग्रुप के इजलास में शिरकत के बजाय मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा के करारदादों के मुताबिक हल करने के लिए मोदी हुकूमत पर दबाव बढ़ाएं। भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय सेवक संघ के माबैन तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। बीजेपी का अस्करी विंग RSSP मोदी सरकार पर बरस पड़ा। BBC और न्यूयॉर्क टाइम्स के बाद खुद शिवसेना ने भी मोदी के गुजरात फसादात में मुलव्वस होने का एतराफ़ कर लिया। हिंदू इंतहा पसंद तंजीम RSS के सरबराह अदू ठाकुर ने मोदी को गुजरात की फसादात का जिम्मेदार करार देते हुए कहा कि वाजपेयी ने गुजरात फसादात के दौरान मोदी को राजधर्मा निभाने का हुक्म दिया और अपनी कानूनी और इखलाकी जिम्मेदारी अदा करने का कहा। बाल ठाकरे ने वाजपेयी को मोदी के इस्तीफे के मुतालबे से पीछे हटने पर मजबूर किया। अगर बाल ठाकरे मोदी की पुश्त पर खड़ा ना होता तो मोदी आज वजीर आज़म ना होता। बीजेपी हिंदुत्व के नज़रिए से पीछे हट रही है। मोदी के गुजरात फसादात में मुलव्वस होने के नाकाबिले तरदीद सबूत मंजर आम पर आ चुके हैं। क्या भारतीय अवाम ऐसे शख्स को दोबारा वजीर आज़म मुंतखब करेंगे जिसके जराइम के खिलाफ अपने और आलमी मीडिया भी सबूत आ चुके हैं? क्या तीसरी मरतबा वजीर आज़म बनने वाला मोदी खित्ते और आलमी दुनिया के लिए मजीद खतरा साबित नहीं होगा? भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वायत्त सेवक संघ के माबैन तनाज़ा शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है और अब ये देखने में आ रहा है कि बीजेपी का अपना अस्करी विंग RSS भी मोदी सरकार पर बरस पड़ा है और इसके साथ साथ हिंदू इंतहा पसंद तंजीम RSS के सरबराह अदू ठाकरे ने भी मोदी के गुजरात फसादात में जिम्मेदार होने का बाकायदा तौर पर एतराफ़ कर लिया है। नाज़रीन, कुछ मज़ीद खबरें शामिल करें और आपको बताएं कि तुर्की और शाम के सरहदी इलाके में एक और शदीद ज़लज़ले में 8 अफराद जाँ बहक और सैकड़ों ज़ख्मी हो गए हैं। यूरोपीय बहेरा रोम के ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक रेक्टर स्केल पर ज़लज़ले की शिद्दत 6.4 रिकॉर्ड की गई और इस ज़लज़ले की गहराई 10 किलोमीटर थी। तुर्की के कुदरती आफात से निपटने के इदारे का कहना है कि ज़लज़ले का मरकज़ सूबा हताई के शहर देफने के आस पास था। तुर्किया की सरकारी खबरसा एजेंसी अनातोलो के मुताबिक ज़लज़ले के झटके उर्दन, मिस्र और इसराइल में भी महसूस किए गए। इसी हवाले से मजीद बात कर लेते हैं। सीनियर सहाफ़ी हैं आमिर सुल्तान, हमें तुर्की से ज्वाइन कर रहे हैं। आमिर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो ये जो दोबारा ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं जिसमें 8 अफराद के जाँ बहक होने की खबरें आ रही हैं, इस हवाले से अपडेट कीजिएगा प्लीज़। जी, ये कल शाम 8:04 पे जो तुर्की के हताए शहर में ज़लज़ला आया है तो उसकी वजह से जो है अब तक 8 अफराद की हलाकतों की जो इत्तलात हैं वो मौसूल हो चुकी हैं और इनमें से जो ज़्यादातर अफराद हैं वो खौफ की वजह से भगदड़ मचने जब वो भागे हैं तो उसमें उनकी जख्मी होके और इसी तरह एक जो खातून हैं वो दिल का दौरा पड़ने की वजह से उनकी हलाकत हुई है, जबकि 3 अफराद जो हैं वो अमारात के नीचे दब के हलाक हुए हैं। तो अब जो इलाका है ये आफतज़दा इलाका, वहाँ पे लोगों में खौफ बहुत ज़्यादा पाया जाता है और कल के ज़लज़ले में जो 300 से ज़्यादा अफराद ज़ख्मी हुए हैं
ان میں سے بھی زیادہ تر افراد وہ زخمی ہوئے ہیں جو جب یہ زلزلہ آیا ہے تو وہ خوف کی وجہ سے انہوں نے جہاں پہ وہ تھے وہاں سے بھاگنا شروع کر دیا ہے، اور اس کے دوران گرنے کی وجہ سے جو ہے بہت سارے افراد جو ہیں وہ زخمی ہیں۔ تو ابھی جو ہے وہ خوف کی ایک بہت زیادہ فضا ہے اس علاقے میں، اور پھر جب پہلا زلزلہ آیا تو اس کے بعد 5.7 میگنیٹیوڈ کا ایک اور آفٹر شاکس آیا، جس کی وجہ سے اس خوف و ہراس میں مزید اضافہ ہوا، اور ابھی تک جو ہے وہ آفٹر شاکس کا سلسلہ جاری ہے، لیکن ان کی ریکٹر سکیل پہ جو میگنیٹیوڈ ہے وہ کم ہے، تو لیکن یہ سلسلہ تھما نہیں ہے۔ جو امدادی عمل ہے وہ جو ابھی 3 عمارات ہیں حطائے میں وہاں پہ جاری ہے، اور حکام نے وہ مسلسل لوگوں سے اپیل کر رہے ہیں کہ جو عمارات ہیں جو کسی طریقے سے کھڑی ہیں لیکن ان کو بہت زیادہ نقصان پہلے زلزلوں میں پہنچا ہے، وہ لوگ ان کے قریب نہ جائیں، ان کے اندر نہ جائیں، لیکن کچھ متاثرین جو ہیں وہ ان وارننگز کے باوجود بھی اپنے پیاروں کی تلاش میں یا اپنا کچھ بچا کچا سامان کی تلاش میں وہ ان عمارتوں کے اندر وقتاً فوقتاً جاتے رہتے ہیں۔ جو اس وقت سب سے زیادہ جو حکام ہیں ان کا خدشہ یہی ہے کہ مزید عمارات جو ہیں وہ گر سکتی ہیں۔ اچھا عامر، بہت سی عمارتیں پچھلے جب اس سے پہلے بھی زلزلہ آیا اس میں منہدم ہو گئیں، اور ابھی بھی جو ہے وہ ہم نے دیکھا کہ ایک نیا زلزلہ آیا، آفٹر شاکس کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ایسی صورتحال میں لوگ گھروں میں رہنے سے بھی خوف زدہ محسوس کر رہے ہوں گے، لوگوں کی رہائش کے لیے بھی کیا کوئی انتظامات کیے گئے ہیں؟ جی، ابھی تک جتنے جو تمام افراد ہیں ان تمام افراد کو ان کے گھروں سے نکال کے تو میک شفٹ کیمپس میں جو ہے وہ ٹرانسفر کر دیا گیا ہے، اور ان کی منتقلی کا جو عمل ہے وہ جاری ہے۔ کچھ لوگ جو ہے وہ اس علاقے سے جانا نہیں چاہ رہے اور وہ اپنے شہروں میں رہنا چاہ رہے ہیں، تو ان لوگوں کو میک شفٹ کیمپس میں اور کنٹینر ہومز میں منتقل کیا گیا ہے، جبکہ جو افراد اپنی مرضی سے دوسرے شہروں میں جانا چاہ رہے ہیں تو انہیں دوسرے شہر جیسے انطالیہ ہے، انقرہ ہے، استنبول ہے، تو وہاں پہ منتقلی کا عمل جو ہے وہ بھی جاری ہے۔ کل کا جو زلزلہ تھا اس سے ایک پریشانی حکام کی یہ بھی ہوئی کہ اس سے پہلے حطائے شہر میں 2 سے 3 ہسپتال ایسے تھے کہ جو عمارات کے اندر تھے، اور ان کی عمارات جو ہے وہ بچ گئی تھیں اور وہاں پہ جو ہے مریضوں کو رکھا گیا تھا، لیکن کل کے زلزلے کے بعد وہ عمارات بھی اب ایسی ہیں کہ ان کے اندر مریضوں کو رکھا نہیں جا سکتا، وہاں سے بھی مریضوں کا جو انخلاء ہے وہ جاری ہے، تو وہ بھی میک شفٹ جو ہاسپٹل ہے اس میں انہیں شفٹ کیا جا رہا ہے۔ تو اس میں جو ہے اب بہت زیادہ ایک ایمرجنسی کی صورتحال ہے، جو ایک میک شفٹ ہاسپٹل حطائے شہر میں بنایا گیا ہے، تو وہاں پہ اب کافی زیادہ آج صبح سے لے کر ابھی تک جو ہے مریضوں کا رش دیکھنے میں آیا ہے، کیونکہ ابھی جو ہے بہت سارے جو زخمی ہیں وہ سارے کے سارے اس ہاسپٹل میں وہ منتقل کیے جا رہے ہیں۔ 18 کے قریب جو ہے جو شدید زخمی افراد تھے ان کو ایئر ایمبولینس کے ذریعے دوسرے شہروں میں جہاں پہ اسپتال جو ہے فلی فنکشنل ہیں وہاں پہ منتقل کیا جا رہا ہے۔ اور اچھا حکام عامر، یہ بتائیے گا کہ اس وقت اگر ہم ترکیہ کی بات کریں تو بہت سے علاقوں میں ہم نے دیکھا کہ جو امدادی کارروائیاں تھیں ان کو ختم کر دیا گیا تھا ماسوائے 1 سے 2 علاقوں کے اندر، اب کیا صورتحال ہے وہاں پہ؟ کیونکہ اب یہ جو سچویشن آئی ہے اس کے بعد تو مزید وہاں اس علاقے میں تو امدادی کارروائیاں جاری ہوں گی ہی، لیکن جو اس سے پہلے جہاں پہ زلزلہ آیا تھا کیا وہاں پر تمام امدادی کارروائیوں کو وائنڈ اپ کرنے کے بعد وہاں پہ ری ہیبلیٹیشن کا عمل شروع کر دیا گیا؟ جو کل کے زلزلے ہیں ان سے جو ہیں وہ 3 سے 4 عمارات جو ہیں وہ بہت زیادہ متاثر ہوئی ہیں، اور ان عمارتوں میں جو ریسکیو کا عمل ہے وہ جاری ہے۔ باقی تمام پروونسز میں جو ہے وہ اب ریہیبلیٹیشن کا اور ریلیف کا جو عمل ہے وہ جاری ہے، اور وہاں پہ جو ہے لوگوں کو میک شفٹ کیمپس میں اور وہاں پہ منتقل کر کے جو بنیادی ضروریات زندگی ہیں وہ فراہم کی جا رہی ہیں۔ ترک صدر جو ہیں وہ ان علاقوں کا مسلسل دورہ کر رہے ہیں، آج بھی انہوں نے آفت زدہ علاقوں کا دورہ کیا، اور اس میں انہوں نے یقین دہانی کرائی کہ 1 سال کے اندر پہلے فیز میں 200 سے زیادہ جو ہیں وہ گھر جو ہیں ان کو تعمیر کیا جائے گا، اور انہوں نے یہ ایک اور
جو ہے وہ یقین دہانی یہ کرائی کہ نئے سرے سے ان شہروں کو بسایا جائے گا، اور سیسمالوجسٹ اور جو اس سلسلے میں جو حکام ہیں، ایکسپرٹ ہیں، ان سے مدد لے کے کہ بھئی کہاں پہ جو ہے وہ رہائشی عمارات جو ہیں وہ تعمیر کی جائیں، تو وہاں پہ تعمیر کی جائیں گی اور 1 سال کے اندر اندر اس عمل کو مکمل کیا جائے گا۔ اچھا عامر، یہ بھی بتاتے چلے گا کہ دنیا بھر سے امداد بھیجنے کا سلسلہ جاری ہے، موسم بھی سرد ہے جس علاقے میں زلزلہ آیا ہے، کیا چیزیں ہیں جو ریکوائرڈ ہیں تاکہ وہ لوگ جو دیکھ رہے ہیں اور جو امداد بھیجنے کا سلسلہ جہاں سے جاری ہے ان کے لیے بھی ایک آئیڈیا ہو جائے گا کہ کیا چیزیں زیادہ بھیجی جائیں؟ ابھی تک امداد کا جو سلسلہ ہے وہ پوری دنیا سے جاری ہے، اور چونکہ اس زلزلے کا جو سکیل تھا وہ بہت بڑا تھا، اور پھر ابھی جیسے آپ ابھی بھی ہم بات کر رہے ہیں تو یہ سلسلہ ابھی تک رکا نہیں ہے، تو ابھی بھی جیسے میں نے بتایا کہ 3-4 عمارتوں میں جو ہے وہ ریسکیو کا عمل جاری ہے۔ تو بنیادی جو ضروریات کی چیزیں ہیں، فی الحال جو حکومت کا سب سے بڑا کنسرن ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کو میک شفٹ کیمپس میں وہ شفٹ کیا جائے، کیونکہ بہت سارے جو شہر ہیں، 2-3 شہروں کی اگر بات کریں تو وہ مکمل طور پہ جو ہے وہ تباہ ہو گئے ہیں، اور ان کئی گاؤں ایسے ہیں کہ جن میں کوئی عمارت ایسی نہیں ہے سوائے 1-2 کے جو صحیح حالت میں ہو یا رہنے کے قابل ہو، اور وہ بھی اگر رہنے کے قابل ہے تو جتنا خوف ابھی لوگوں میں پایا جاتا ہے تو وہ ان اپنے گھروں میں بھی جانے کو تیار نہیں ہے۔ تو ابھی جیسے بنیادی جو ہیں کمبل ہیں، ٹینٹس ہیں، اس طرح کی جو لوگوں کو گرم کپڑے ہیں، اس طرح کی جو چیزیں ہیں، یہ ابھی حکومت کی پریورٹی ہے کہ وہاں پہ زیادہ سے زیادہ جو شیلٹر ہومز ہیں، جو ٹینٹس ہیں، خیمے ہیں، وہ وہاں پہ لگائے جائیں، اور ایک دفعہ جو لوگ ہیں انہیں کم از کم ایک ایسی جگہ کہ جس میں وہ سردی سے بچ سکیں، اور جو ہے وہ ان کے اوپر ایک سم ہاؤ خیمے کی صورت میں ہی بے شک ہو لیکن ایک چھت موجود ہو تاکہ وہ اس سویئر ویدر کا مقابلہ کر سکیں۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ عامر سلطان، آپ ہمیں ترکی سے اپڈیٹ کر رہے تھے تمام تر صورتحال سے۔ ناظرین یہاں لیں گے ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اور پاکستانی امریکن ڈاکٹروں کی تنظیم ایسوسی ایشن آف پاکستان ڈینٹسٹ فزیشن آف نارتھ امریکہ ترکی میں زلزلہ متاثرین کی امداد کے لیے وسائل کو متحرک کرنے میں سرگرم عمل ہے۔
گزشتہ روز اپنا کی جانب سے منعقدہ زوم ٹیلی تھون میں $3,65,000 کے احتیاط اکٹھے کیے گئے۔ ٹیلی تھون میں سفیر پاکستان مسعود خان اور ترک سفیر حسن مورود مرجان نے بطور کلیدی مقررین شرکت کی۔ اس موقع پر سفیر پاکستان مسعود خان نے انسانی ہمدردی کے محاذ پر ہمیشہ سرگرم رہنے اور ترکیے میں اپنے بھائیوں اور بہنوں کی مدد پر اپنا کے کردار کو سراہا۔ ترک سفیر نے کہا کہ وہ وزیر اعظم پاکستان کے اس بیان سے بہت متاثر ہوئے ہیں، جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان ترکیے کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا، کیونکہ ترکیے نے بھی پاکستان کو کبھی کسی مشکل وقت میں تنہا نہیں چھوڑا۔ کراچی میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ سے خیبر پختونخوا کے گورنر حاجی غلام علی نے ملاقات کی۔ ملاقات میں گورنر نے کہا کہ پشاور پولیس لائن حملے کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ نے پشاور کا دورہ کر کے ہسپتال میں زخمیوں کی عیادت کی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے شہید اور زخمیوں کی مالی مدد کا اعلان کیا۔ وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ خیبر پختونخوا کے لوگ ہمارے بھائی ہیں، ہم ہر مشکل گھڑی میں ایک دوسرے کے ساتھ ہیں۔ اس موقع پر گورنر خیبر پختونخوا نے کراچی میں KP اور دہشت گردوں کے حملے پر وزیر اعلیٰ سندھ سے افسوس کا اظہار کیا۔ ملک میں دہشت گردی کی لہر پر بھی بات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے کہا کہ ہمیں دہشت گردی کا بہادری سے مقابلہ کرنا ہے، قوم دہشت گردوں کے خلاف متحد ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت جشن بہارا کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے فالو اپ اجلاس ہوا۔ نگراں وزیر اعلیٰ نے ہدایات جاری کرتے ہوئے کہا کہ لاہور سمیت بڑے شہروں میں بہترین انتظامات کیے جائیں۔ انہوں نے کہا کہ لاہور میں طویل عرصے کے بعد میراتھن ریس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ میراتھن ریس کو آئندہ سے جشن بہارا کی تقریبات کا مستقل ایونٹ بنایا جائے گا۔ اس حوالے سے ہارس اینڈ کیٹل شو، آتش بازی، نیزہ بازی کے مقابلے، داتا دربار لاہور میں 7 روزہ محفل سما، جیلانی پارک میں فوڈ فیسٹیول، گریٹر اقبال پارک میں جشن بہارا کی تقریبات کا انعقاد کیا جائے گا، جہاں میوزک اور صوفی نائٹ کے علاوہ شہریوں کی تفریح کے لیے سرکس بھی لگے گا۔ اس موقع پر نہر کے ساتھ شہر کی عام شاہراہوں کو بھی سجایا جائے گا۔ پاک بحریہ پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی اور اینٹی نارکوٹکس فورس نے سمندر میں مشترکہ انسداد منشیات آپریشن کیا۔ ترجمان پاک بحریہ کے مطابق آپریشن انٹیلیجنس کی معلومات کی بنیاد پر کیا گیا۔ اس دوران ضبط کی جانے والی منشیات کی قیمت تقریباً 3 ارب روپے ہے۔ گرفتار کیے جانے والے سمگلرز اور ضبط کی جانے والی منشیات کو مزید قانونی کارروائی کے لیے اینٹی نارکوٹکس فورس حکام کے سپرد کر دیا گیا۔ پاک بحریہ دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ مل کر ملکی سمندری حدود میں غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام کے لیے اپنی کاوشیں جاری رکھے گی۔ اور پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج زبانوں کی پہچان اور ان کی اہمیت سے آگاہی کے لیے مادری زبانوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ مادری زبانوں کے عالمی دن کی تاریخ اور اہمیت کی تفسیر خواجہ محمد کلیم سے۔ پاکستان میں قومی رابطے کی زبان اردو ہے، تاہم ماہرین لسانیات کے مطابق ملک میں متعدد زبانیں بولی جاتی ہیں۔ صوبہ پنجاب کے جنوبی علاقوں میں عوام کی بڑی تعداد میں بولی جانے والی زبان کو سرائکی کہا جاتا ہے۔ سرائکی زبان جو ہے وہ اب ہو رہی ہے۔ اس وقت جو سب سے زیادہ کتابیں پروڈیوس ہو رہی ہیں یا شائع ہو رہی ہیں یا چھپ رہی ہیں پاکستانی لینگویجز میں، وہ سرائکی کی ہیں۔ مادری زبانوں کو لاحق خطرات کے حوالے سے ماہرین لسانیات کا کہنا ہے کہ زبانوں کو لاحق خطرات کی وجہ یہ زبان بولنے والے خود ہیں، جو اپنی زبان کا استعمال کم کرتے جا رہے ہیں۔ مادری زبانوں کے فروغ کا واحد طریقہ ان کے استعمال میں اضافہ ہے۔ خواجہ کلیم، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ اور اب کچھ بات کرتے ہیں پاکستان سپر لیگ کے ہنگامے کے حوالے سے۔ پاکستان سپر لیگ میں آج ایک میچ کھیلا جا رہا ہے اور اس میچ میں کی اگر بات کی جائے تو 2 اہم ٹیمیں آج کے میچ میں آمنے سامنے ہوں گی۔ لاہور قلندرز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیموں کے مابین یہ میچ کھیلا جا رہا ہے۔ لاہور قلندرز کے آل راؤنڈر لیام ڈاکسن انجری کا شکار ہو کر ٹورنامنٹ سے باہر ہو گئے ہیں اور انگلش آل راؤنڈر کراچی کنگز کے خلاف میچ میں ٹخرے کی انجری کا شکار ہوئے اور اسکین کے بعد ڈاکسن کو 4 سے 6 ہفتے کا آرام تجویز کیا گیا ہے۔ لیام ڈاکسن اب وطن واپس روانہ ہو جائیں گے۔ قلندرز نے لیام ڈاکسن کے متبادل کھلاڑی کے لیے تاحال کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے۔ آج کے
मैच के हवाले से मेरे ख्याल में आप बहुत पुरजोश है कि आप लाहौर कलंदर को सपोर्ट तो नहीं करी सर? मैं सारी टीमों के साथ हूँ, बिकॉज एंकर पर्सन्स जो है ना वो सबके साथ होते हैं। अच्छा, इसीलिए आप बहुत जल्दी कर रही है ज़िशान को इंट्रोड्यूस कराने में। खैर, ज़िशान हमारे साथ मौजूद हैं। ज़िशान कयूम हमारे स्पोर्ट्स रिपोर्टर हैं और यहाँ हमारे साथ मौजूद रहते हैं PSL के हवाले से खासतौर पर। ज़िशान, आज का मैच अगर हम बात करें लाहौर कलंदर्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स की टीमों के दरमियान, तो लाहौर इस वक्त सबसे बॉटम लाइन पे मौजूद है पॉइंट्स टेबल पर अगर हम बात करें। हालांकि उसने सिर्फ 2 मैचेस खेले हैं, एक जीता है, एक हारा है, 2 पॉइंट्स है उसके, लेकिन कोयटा भी कुछ अच्छी पोजीशन पर नहीं है, 5वें नंबर पर है। तो आज के मैच को लेके क्या एक्सपेक्टेशंस हैं? जी बिल्कुल अयाज, आपने ठीक कहा कि लाहौर जो है वो बिल्कुल बॉटम पर है, कोयटा जो है वो 5वें नंबर पर है। तो आज का भी मुकाबला इस वजह से सख्त होने वाला है कि दोनों टीमें जो हैं अब उनके दरमियान अपने बका की जंग जो है वो शुरू हो गई है कि हर टीम चाहती है कि वो एटलीस्ट जो है वो टॉप 4 में जगह बनाए। आज कोयटा ग्लैडिएटर्स और लाहौर कलंदर्स के दरमियान मुकाबला हो रहा है कराची में और कोयटा ग्लैडिएटर्स ने टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला किया है। लाहौर की टीम जो है वो अब बैटिंग करेगी और आपने देख लिया कि लाहौर की टीम जो है वो 2 मैचेस खेलकर जो है वो इस वक्त बॉटम पर है। एक मैच उन्होंने जीता है, एक हारा है। कराची के खिलाफ जो है उन्होंने जो है मैच वो हार गए थे, जबकि मुल्तान के खिलाफ उन्होंने मैच जीता था। लाहौर का जो नेट रन रेट है वो सबसे कम है। मैं यहाँ कथा कलामी की बात चाहूंगा, लाहौर की वैसे पिछले भी PSL पे अगर हम नजर दौड़ाएं, एक यही रीत रही है, जो टीम सारी टीमों से हार जाती है उससे लाहौर जो है वो उससे हार जाएगी, और जो सबसे जीत जाती है उससे लाहौर कलंदर जो है वो हरा देती है। ये एक बड़ी अजीब सी साइकी है वैसे इस टीम की। देखिए, लाहौर कलंदर्स की ये आप इसको खूबसूरती भी कह सकते हैं कि ये एक अलग किस्म की टीम है। ये अगर हारने पे आती है तो हारती जाती है, जीतने पर आती है तो जीत कर टाइटल भी जीत जाती है। इस वक्त दिफाई चैंपियन है। आपने पिछला PSL तो देखा था कि किस तरह से लाहौर की टीम ने जो है वो डोमिनेट किया और मुल्तान को उसने बड़ा टफ टाइम दिया था, क्योंकि मुल्तान और लाहौर दोनों के दरमियान काफ़ी जोड़ पड़ा था। तो इस दफ़ा अब लाहौर की टीम पर प्रेशर है कि वो अपने टाइटल का डिफेंस करेगी, क्योंकि आज तक PSL की तारीख में कोई भी टीम अपने टाइटल का जो है वो दिफा करने में कामयाब नहीं हुई थी। सिर्फ इस्लामाबाद की टीम जो है वैसे 2 दफ़ा टाइटल जीत चुकी है, 2016 और 2018 में। इसके अलावा हर टीम जो है एक मरतबा टाइटल जीते हैं। कोयटा की टीम ने 2019 में ये टाइटल जीता था। बहरहाल आज मैच कोयटा के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वो 3 मैच खेल चुके हैं, एक ही मैच उन्होंने अभी तक जीता है, 2 वो मैच हार चुके हैं, उनके पास भी सिर्फ 2 पॉइंट्स हैं। लाहौर की टीम ने अभी तक सिर्फ 2 मैच खेले हैं, एक जीता है और एक हारा है। तो लाहौर के पास मेरे ख्याल में थोड़े से चांसेस ज़्यादा हैं कोयटा की निस्बत, लेकिन कोयटा की टीम को जो है वो बाउंस बैक ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि उनकी परफॉर्मेंस जो है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। बड़े नाम है उनकी टीम में, लेकिन परफॉर्मेंस उस तरह से बड़ी दिखा नहीं पा रहे वो। अच्छा ज़िशान, अगर हम पॉइंट्स टेबल की बात करें तो क्या देख रहे हैं, टॉप 4 में कौन सी टीमों को जगह बनाता हुआ देख रहे हैं आप? देखिए, मुल्तान सुल्तान तो आपने देखा कि पिछले 3 एडिशंस से वो टॉप ही करते आ रहे हैं और अभी भी उन्होंने 6 पॉइंट्स हासिल कर लिए हैं। 4 में से जो है वो सिर्फ 1 मैच हारे हैं, 3 वो जीते हैं मैच, और वो सिर्फ हारे थे लाहौर कलंदर्स से, जबकि लाहौर की टीम जो है वो इस वक्त जो है बॉटम पर है और मुल्तान की टीम जो है वो टॉप पर है। पिशावर की टीम जो है वो 3 मैच खेल चुकी है, उसके भी 2 पॉइंट्स हैं, लेकिन उसका नेट रन रेट जो है बाकी टीमों से बेहतर है। मुल्तान के अलावा तमाम टीमों के रन रेट जो है, आप बताना चाह रहे हैं कि 2 मैच जीते और 4 पॉइंट्स हैं उसके। जी बिल्कुल, पिशावर की टीम के जो है वो 4 पॉइंट्स हैं और वो 2 मैच जीत चुकी है। इसके अलावा कराची, इस्लामाबाद, कोयटा और लाहौर, इन सब के 2-2 पॉइंट्स हैं। जो पिशावर की टीम है उसका रन रेट जो है लेकिन वो माइनस में जा रहा है, सिर्फ उसके पॉइंट्स जो हैं वो ज्यादा हैं, वरना उसका नेट रन रेट जो है वो -0.632 है। तो मेरे ख्याल में पिशावर की टीम को अपना रन रेट जो है वो बेहतर करना होगा। आज हम ज़िशान एक चीज़ यहाँ पे ये भी बताते चलेगा कि जो पहला अपना अवे मैच खेलने के लिए कराची किंग्स की टीम मुल्तान पहुंची है, तो क्या देख रहे हैं कि कराची किंग्स जो है कैसी परफॉर्मेंस है? कि तो अवे मैच है और हम देख रहे हैं कि इस PSL के अंदर भी कराची किंग्स की परफॉर्मेंस पिछले वाले ही ग्राउंड पे भी अच्छी नहीं रही है, तो मुल्तान में कैसा खेलेगी? बिल्कुल जी, कराची किंग्स के लिए बड़ी डिसअपॉइंटमेंट है कि उसने अपने फैंस को काफ़ी जो है मायूस किया है कि अपने होम ग्राउंड पर उन्होंने 4 मैच खेले हैं और सिर्फ 1 मैच जीत सके हैं वो। हालांकि कराची की टीम अगर आप देखें उसमें नाम भी बड़े हैं और वो परफॉर्म भी ठीक करते आ रहे हैं। अगर वो उनको टारगेट ज़्यादा मिलता है तो वो उसके करीब ज़रूर पहुंच रहे हैं। सिर्फ उनका एक प्रॉब्लम है इस वक्त कि वो फिनिश नहीं कर पा रहे, कि वो 4 मैचों में अगर आप देखें तो वो उस तरह से फिनिश कर नहीं पा रहे। वो बढ़ते हैं आगे, जीतने की भी पोजीशन में एक टाइम आता है कि वो आ जाते हैं, लेकिन वो फिनिश नहीं कर पा रहे। और अब तो कराची के लिए एक इस अगले मैच में ज़्यादा मुश्किलात हैं, क्योंकि मोहम्मद आमिर जो हैं वो अनफिट हो गए हैं और वो अगले मैच
میچ سے باہر ہو گئے ہیں. تو مین بالر تو کراچی کے محمد عامر ہی تھے, تو ان کے غیر موجودگی میں میرے خیال میں کراچی کی مشکلات میں مزید اب اضافہ ہونے والا. اچھا, لاہور قلندرز کے آل راؤنڈر ڈاوسن جو ہے وہ انجری کا شکار ہو چکے ہیں, یہ کتنا نقصان دہ ہوگا لاہور کے لیے؟ لاہور کے لیے بالکل جی, لیام ڈاوسن جو ہیں وہ آل راؤنڈر ہیں, بہت اچھے آل راؤنڈر ہیں, اور پہلے بیٹنگ میں جو ہے وہ لاہور قلندرز کے لیے اپنا کردار ادا کرتے ہیں. پھر بالنگ میں بھی آپ نے دیکھا کہ پچھلے میچ میں انہوں نے کافی اچھی بالنگ کرائی تھی. وہ اب گرون انجری کا شکار ہیں اور وہ ایونٹ سے ہی باہر ہو چکے ہیں. ان کو 4 سے 5 ہفتوں کا جو ہے ڈاکٹرز نے ریسٹ دیا ہے. لیکن کوئٹہ کے لیے بھی آج ایک اچھی خبر نہیں تھی کہ ان کے جو ونندو ہسارنگا جو سری لنکا کے بڑے ٹاپ کے بالر ہیں, ان کو جو ہے وہ یہ رپورٹس آئی ہیں کہ سری لنکا نے NOC نہیں دیا کہ وہ PSL کے لیے آ سکے. تو میرے خیال میں کوئٹہ کافی زیادہ ان کا انتظار کر رہا تھا کہ اگر ہسارنگا آ جائیں گے تو شاید ہماری جو اسپن بالنگ ہے ان میں دیکھیں ان کے پاس حفیظ بھی ہیں, نواز بھی ہیں, قائس احمد ہیں, تو اگر ہسارنگا بھی آ جاتے تو میرے خیال میں ان کا اسپن بالنگ ڈپارٹمنٹ کافی مضبوط ہو سکتا ہے. جی پلیز. جی اچھا ذیشان, مجھے یہ بتاتے چلے گا کہ کراچی کنگز اور ملتان سلطانز آمنے سامنے ہوں گے. ملتان سلطانز کی بھی ہم نے دیکھی ہے کہ کیسی پرفارمنس جاری ہے, کراچی کنگز کی بھی ہمارے سامنے, لیکن آپ کیا پریڈکٹ کریں گے اس بارے میں؟ دیکھیں, اب ملتان کی ٹیم جس طرح سے کھیل رہی ہے کراچی کے خلاف, اب کل میچ ہے ان کا, تو ملتان میرے خیال میں اپنے اب ہوم گراؤنڈ پر ہے تو وہ زیادہ فیوریٹ نظر آئے گی, کیونکہ کراچی کی ٹیم اگر اپنے ہوم گراؤنڈ پر اچھی کارکردگی نہیں دکھا سکتی تو شاید اوے میچ میں وہ جو ہے اس طرح سے نہ دکھا سکے. بہرحال یہ ٹیموں کی اپنی اپنی خصوصیات بھی ہیں اور ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں کہ شاید کراچی کی ٹیم جو ہے وہ اپنے ہوم گراؤنڈ پر اچھا نہ کھیلے, وہ اوے میچز میں اچھا کھیلنا شروع ہو جائے. تو میرے خیال میں یہ اچھا سائن ہے کہ ٹیمیں جو ہیں وہ جیتتی نظر آئیں. کنسسٹنٹلی ہارنے والی ٹیم جو ہے اس سے PSL کی خوبصورتی جو ہے میرے خیال میں کم پڑ جاتی ہے. ساری ٹیمیں جب جیتنا شروع کرتی ہیں تو پوائنٹس ٹیبل میں بھی ایک فائٹنگ میچ جو ہوتے ہیں, جس طرح ہم نے آغاز میں دیکھے بڑے اچھے پہلے 2-3 میچز ہمیں دیکھنے کو ملے. اچھا ذیشان, اگر ہم بالنگ اور بیٹنگ کو لاہور کی اور کوئٹہ کی انالائز کرتے ہیں, دونوں طرف بہت اچھے نام ہیں, بیٹنگ میں بھی اور بالنگ کے اندر بھی. لاہور کے اندر ہم دیکھیں شاہین شاہ افریدی جیسا بالر ہے, راشد خان ان کے پاس موجود ہیں, اسی طریقے سے کوئٹہ کے پاس بہت اچھے بالر موجود ہیں, ینگسٹرز ہیں زیادہ تر. نسیم شاہ کی اگر ہم بات کر لیں, اس کے ساتھ ساتھ دیگر بالرز اگر ہم دیکھیں, تو بیٹنگ اور بالنگ کو اگر آپ انالائز کریں تو کون سی ٹیم سٹرونگ لگ رہی ہے آپ کو؟ دیکھیں, اگر آپ بیٹنگ پہ جا رہے ہیں تو آن پیپر کوئٹہ کے پاس تو بڑے کمال کے جو ہیں وہ بیٹنگ لائن اپ ہے. آپ دیکھ لیں کہ ان کے پاس جیسن رائے ہیں, مارٹن گپٹل ہیں, ان کے پاس ول سمیڈ ہیں, بنگل زئی ہیں, اس کے علاوہ عمر اکمل ہیں, افتخار احمد ہیں جو کہ میرے خیال میں ابھی تک ان کو بچاتے آ رہے ہیں میچز میں, محمد حفیظ ہیں, محمد نواز ہے. تو دیکھیں 7 نمبر تک ان کی جو T20 کی بیٹنگ ہے وہ کافی سٹرونگ ہے, لیکن وہ پرفارم نہیں کر پا رہی. یہ ان کے لیے ایک بدقسمتی ہے کہ زیادہ تر جو پلیئرز ہیں جن کے بڑے نام تھے وہ ابھی تک اس طرح سے سامنے نہیں آئے. صرف گپٹل نے ایک سینچری بنائی ہے تو انہوں نے تھوڑا سا کوئٹہ کا جو ہے مورال اپ کیا ہے. بالنگ میں ان کے پاس دیکھیں پیس اٹیک بڑا اچھا ہے, نسیم شاہ ہیں ان کے پاس, محمد حسنین ہیں, امید آصف ہیں, اور ویسٹ انڈیز کے آڈین سمتھ ہیں. تو اگر بیٹنگ اور بالنگ کی بات کریں تو میرے خیال میں بیٹنگ میں زیادہ ان کے پاس بڑے نام ہیں کوئٹہ کے پاس, لیکن وہ کلک نہیں کر پا رہے. لاہور کے پاس دیکھیں شاہین شاہ افریدی ورلڈز بیسٹ فاسٹ بالر ہیں اس وقت لیفٹ آرم کے, وہ ان کے کیپٹن بھی ہیں. ان کے ساتھ حارث رؤف ہیں جو کہ دیکھیں 150 پلس کر رہے ہیں, ڈیوڈ ویزے ہیں. تو دونوں ٹیموں کی جو ہے وہ بیٹنگ اور بالنگ بہت اچھی ہے, صرف کلک کرنے کی بات ہے کہ وہ کلک اگر کر جائیں تو زیادہ جو ہے وہ دوسری ٹیم کے خلاف اچھی پرفارمنس دے سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ ذیشان قیوم, آپ ہمارے ساتھ رہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کون سی ٹیمز ٹاپ 4 میں اپنی جگہ فائنلائز کرانے میں کامیاب ہوتی ہیں. اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت پہنچتا ہے اپنے اختتام کو. ایک بریک کے بعد حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ.